हमारा टॉपिक था ऑपरेटिंग सिस्टम। इसके नोट्स मैंने अपलोड किए हैं, तो आप वो डाउनलोड कीजिए। नोट्स ये ऑपरेटिंग सिस्टमस मज टॉपिक पढ़ वो कंप्लीट है। कोड डिस्कस व्हाट इज एन ऑपरेटिंग सिस्टम। ये हमने लगभग लास्ट 2 लेक्चर इस पर किए कि ऑपरेटिंग सिस्टम कोर ऑफ द कंप्यूटर सिस्टम जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम है। हमने ये बताया कि ऑपरेटिंग सिस्टम सोन एक हिसाब पायलट या दबो मैनेजर मशीन ऑपरेट करान। जो भी हम इंटरेक्शन करते हैं मशीन के साथ, एक्चुअली इंटरेक्शन करान इस पायलट के साथ, दैट इज ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ। अगर इस माउस यूज करा, माउस तो एक हार्डवेयर डिवाइस है, उसका लेफ्ट क्लिक है, राइट क्लिक है, करान तम प्रेस, वहां से कुछ आउटपुट आता है। मतलब इस करो डबल क्लिक, कोई फाइल ओपन होगी। हम राइट क्लिक करेंगे तो ऑप्शंस आएंगे। मैंने आपको समझाया था कि लेफ्ट क्लिक इज यूज्ड फॉर सिलेक्शन, राइट क्लिक इज यूज्ड फॉर ऑप्शंस। और ऑप्शंस में क्या थे? फाइल क्रिएट करना, रिनेम करना, डिलीट फाइल करना, कट, कॉपी। सो तम चीज युथी अकिस माउस हार्डवेयर डिवाइस सन एक्शन, सान तम यथ दपा क्लिक, माउस क्लिक करान, या इसी तरह हमारा मोबाइल है, करान मोबाइलस पे कुन फाइल पे ओपन तो ओपन होता है, सेंड तो सेंड होता है। तो वो कैसा होता है? सो ऐसे हमारे पास एक इम्पॉर्टेंट सॉफ्टवेयर है, कंप्यूटर सिस्टम है, दैट इज ऑपरेटिंग सिस्टम। और ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे लिए एक इंटरफेस है बिटवीन कंप्यूटर मशीन एंड द एंड यूजर। एंड यूजर का मतलब हुआ यूजर जो इसका चलाने वाला है। तो यहाँ पर ये डायग्राम है, यहाँ पर ये डायग्राम है। ये क्या डायग्राम? ये ऑपरेटिंग सिस्टम व्यू। ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम की व्यू है। ये मैं एक्सप्लेन करूंगा, इसको मैं पेंट में बड़ा करूंगा। 1 मिनट। थोड़ा बहुत आई है स्क्रीन एस्पेक्ट, इसका साइज देखो। यूजर 1, यूजर 2, यूजर एन। यूजर का मतलब है चलाने वाला। आप यूजर हो, मैं आपको बोलूंगा मोबाइल यूजर, मैं भी यूजर हूं। यूजर हुआ वो जो चलाता है कोई मशीन, कंप्यूटर सिस्टम, मोबाइल यूजर, व्हाटएवर। तो यूजर 1, यूजर 2, यूजर 3, यूजर 4, अप टू यूजर एन तक ये सारी चलावान। यम क्या चलावान? कंप्यूटर मशीन। अब जो यूजर, जो इंसान है, ह्यूमन बीइंग, ये मशीन चलावा, फॉर एग्जांपल कंप्यूटर सिस्टम, ये एक्चुअली मशीन के साथ डायरेक्ट इंटरेक्ट होता है ये, या उसके किसी कंपोनेंट के साथ डायरेक्ट इंटरेक्ट होता है, ये देखना है। बुसा कंप्यूटर से एक्चुअली इंटरेक्ट गसान कि कंप्यूटर बुथ कन मे बे चीज ये थ्रू बहुत मशीन करान सो कंप्यूटर ऑपरेट। ये इस तरह है, आप मोबाइल स्क्रीन है, मोबाइल का स्क्रीन है, तो आप वहां पर तुम करान उंगज पन्ने यूज, तो करान क्लिक क्या करान इंस्टॉल अन इंस्टॉल का फाइल या का ऐप। अगर बहुत मोबाइल स्क्रीनस पे करान, तो स्क्रीन जो है वो एक मिरर है, वो तो इंटेलिजेंट नहीं है, शीशा तो इंटेलिजेंट नहीं है। तो मैं किसके साथ फिर इंटरेक्ट कर रहा हूँ? सह मिरर बना इंटेलिजेंट, सह मान एक्शन, जो भी यहाँ से हाथ से उसको बह रहा हूँ अपने उंगलियों से, सह कर काम। दैट मीन्स मिरर तो इंटेलिजेंट नहीं है, मगर मिरर में ऐसा अंदर कौन सी ऐसी चीज है? दैट इज ऑपरेटिंग सिस्टम। सो यहाँ पर वही है, यूजर, जितने भी यूजर्स हैं, चलाने वाले हैं, दोज यूजर्स इंटरेक्ट सॉफ्टवेयर। यम त नफर कंप्यूटर से चलावा, लैपटॉप से चलावा, टैब से चलावा, मोबाइल से चलावा, या कह मशीन चलावा, दैट कंसिस्ट ऑफ 2 parts, हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। when they interact with the machine, actually they interact with the software. तम डायरेक्ट कंप्यूटर्स दपान बहुत कंप्यूटर चलावान। एक्चुअली यु कंप्यूटर चलाव मतलब गो तुम मोबाइल चलावान। तुम कत मोबाइल एंड्रॉइड फोन चलावान, तुम सो ऐप चलावान। हमने एंड्रॉइड लाया,
Android ژھوٚرُے Android لگہِ نہٕ اَسہِ کُنی ژھوٚرُے موبائل. أسۍ چھِ ایپ کران اتھ منٛز انسٹال. ہم زوم ایپ یوز کرتے ہیں, ہم واٹس ایپ کرتے ہیں, فیس بک. اینڈرائڈ کتن چھُ یوز پانہٕ گژھان, سُہ چھُ موبائل پانہٕ کران. مگر کون یہ ہمیں دیتا ہے, جو ہمیں allow کرتا ہے to run any application, to open any application, that is software. So user چھُ interact کران, اسی لیے اس نے arrow دیا ہے, user interacts with the software. Userس چھُنہٕ اسی حساب دیُت سُہ گژھِ ڈائریکٹ مشین کرِ آپریٹ, نہیں, ہمیں انٹریکٹ کرنا ہے آپریٹنگ سسٹم کے ساتھ. آپریٹنگ سسٹم ہماری جو ایکشن ہے, ہمارا جو کوشچن ہے, ہماری جو کمانڈ ہے, وہ پاس آن کرے گا کس کو, ہارڈ ویئر کو. تو یہاں پر لکھا ہے ہم انسان انٹریکٹز, ایک یوزر چلانے والا موبائل یا کمپیوٹر یوزر انٹریکٹز ود سافٹ ویئر. سافٹ ویئر میں نے آپ کو بولے تھے ٹائپز ہیں, سسٹم سافٹ ویئرز اینڈ ایپلیکیشن سافٹ ویئرز. تیسرا ٹائپ تھا یوٹیلیٹی, یوٹیلیٹی کو چھوڑو, سسٹم سافٹ ویئرز, ایپلیکیشن. سسٹم سافٹ ویئر میں نے بولا تھا ٹاپ موسٹ آپریٹنگ سسٹم ہے, ٹاپ موسٹ سافٹ ویئر جو ہے دیٹ از آپریٹنگ سسٹم. سو سسٹم سافٹ ویئر یُس چھُ سون, یُس آپریٹنگ سسٹم چھُ, سُہ چھِ أسۍ چلاوان, ٹھیک. اس کے بعد وہ جو سسٹم سافٹ ویئر دیٹ از آپریٹنگ سسٹم, ویدر اٹ از سسٹم دیٹ از ایپلیکیشن, أسۍ چھِ بذائے خود انسان جو یوزر چلانے موبائل یوزر ہیں وہ خود ایپلیکیشن سافٹ ویئر چلاتا ہے. مطلب أسۍ چھِ یہ چلاوان, أسۍ چھِنہٕ زانٛہہ پانہٕ اینڈرائڈ چلاوان. اینڈرائڈ آپریٹنگ سسٹمس پٮ۪ٹھ چھنہٕ اَسہِ کٲمٕے. ہم خود, ہمارا جو موبائل ہے اٹ کنسٹ آف ٹو پارٹس, ہارڈ ویئر اینڈ سافٹ ویئر. سافٹ ویئر مینز اینڈرائڈ آپریٹنگ سسٹم. اینڈرائڈس پٮ۪ٹھ چھنہٕ اَسہِ کٲمٕے, أسۍ چھِ ایپ کران انسٹال, أسۍ چھِ تِم چلاوان. دیٹ بلانگز, اَسہِ یی تیٚلہِ کہ یہ پورشن, أسۍ دپو ہمارا جو پورشن ہے, أسۍ دپو میون یُس پورشن چھُ سُہ چھُ یہ ایپلیکیشن سافٹ ویئر. اور جو سسٹم سافٹ ویئر, یہ میں نے بولا تھا سسٹم کو خود, ہارڈ ویئر کو خود چلانے کے لیے اس کے لیے بھی اپنا سافٹ ویئر ہونا چاہیے, دیٹ از آپریٹنگ سسٹم. اور موبائل میں ہمارا آپریٹنگ سسٹم ہے اینڈرائڈ. سو اینڈرائڈ یُس چھُ سون, جو ہمارا آپریٹنگ سسٹم ہے, سُہ چھُ انٹریکٹ کران ہارڈ ویئر. دیٹ مینز یوزر ڈائریکٹ نہیں کرتا ہے انٹریکٹ ہارڈ ویئر کے ساتھ. یوزر, ہم جب بیٹھتے ہیں موبائل پر, کمپیوٹر پر, أسۍ چھِ انٹریکٹ ایکچولی آسان کران آپریٹنگ سسٹمس سۭتۍ. سو آپریٹنگ سسٹم چھُ ڈائریکٹ کران انٹریکٹ کس سۭتۍ, ہارڈ ویئر سۭتۍ. اب ہارڈ ویئر کیا کیا ہے جو آپریٹنگ سسٹم انٹریکٹ کرتا ہے؟ سی پی یو, سی پی یو سینٹرل پروسیسنگ یونٹ. سی پی یو کا مطلب یہاں پر ہوا ایکچولی مائکرو پروسیسر, دیٹ از کالڈ دا برین آف دا کمپیوٹر. ان ارلی کلاس, مطلب لوور کلاس میں ہمیں بتایا جاتا تھا کہ سی پی یو از دا برین آف دا کمپیوٹر. مگر میں نے آپ کو لیب میں دکھایا کہ سی پی یو از ناٹ دا برین. سی پی یو کے اندر بہت سے ایسی چیزیں ہیں جنہیں ہم برین نہیں کہیں گے, کیونکہ وہ دو ڈیوائسز آر ناٹ انٹیلیجنٹ. وہاں پر ایک چپ لگا ہے جس کو ہم بولتے ہیں مائکرو پروسیسر چپ. وہ کیا ہے؟ وہ ہے ایکچولی برین آف دا کمپیوٹر. سو یہ مگر یہ ہاوا سی پی یو دیٹ از ایکچولی برین آف دا کمپیوٹر, مگر ایکچوئل برین ہے مائکرو پروسیسر. اب اس نے ہم یاد رکھیں گے سی پی یو ہمارا برین ہے. تو ہارڈ ویئر کو کیا اس نے ڈیوائڈ کیا ہے؟ کیونکہ میں نے بتایا ہارڈ ویئر کے منی پارٹس ہیں, ان پٹ ڈیوائس ہیں, آؤٹ پٹ ڈیوائس ہیں, ادر تھنگز ہیں. ریم ہماری میموری ہے, ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائسز, دیز 3 آر اے, 3 لگائے ہیں اس نے یہاں پر. اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے, مگر ان جتنے بھی مطلب ہارڈ ویئر ڈیوائسز ہمارے سسٹم میں آ رہے ہیں, اس نے مطلب ان کو کیٹیگری بنائی ہے 3. فار ایگزامپل یہاں پر ان پٹ اور آؤٹ پٹ لکھا ہے, دیٹ کنسٹ آف ان پٹ ڈیوائسز ایز ویل ایز آؤٹ پٹ ڈیوائسز. یہاں پر ریم لکھی ہے. ریم مینس ہماری ہارڈ ڈسک بھی, ریم مینس ہماری مین میموری. مطلب ریم موبائلس مز ایکسٹرنل سٹوریج کارڈ یتھ أسۍ دپان, ریمس مز یہ دونوے گو سی پی یو, میموری اینڈ ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائسز, یہ ہے ہمارا ہارڈ ویئر. یہاں جو ڈائیگرام ہے یہ سمجھنا ہے, وین ایور یتھے تہِ أسۍ چلاوان چھِ, کمپیوٹر چھا چلاوان کہ موبائل چلاوان, ہمارا انٹریکشن کس سے ہوتا ہے؟ سافٹ ویئر کے ساتھ. سن یس انٹریکشن ایکچولی سکرینس پہ کلک کرن وہ نہیں ہے, ہم سافٹ ویئر کو کلک کر رہے ہیں, اچھا ہارڈ ویئر ڈائریکٹ کران کیا. سو سافٹ ویئر سون سہ کلک سہ سمجھان سافٹ ویئر دیٹ از آپریٹنگ سسٹم, اور آپریٹنگ سسٹم
पास करता है हार्डवेयर को, यूजर ने क्लिक किया है, इसको क्या करना है, वापस हार्डवेयर उसको जवाब देता है ये करना है। तो ऑपरेटिंग सिस्टमस पे स्क्रीनस पे ओपन गसान, फॉर एग्जाम्पल ओपनिंग फाइल, इस करो क्लिक तो ओपन गसान फाइल। अब ये इतना फास्ट होता है, मतलब इसको मिली मतलब पिको सेकंड हम बोल सेकंड्स में होता है। अब बासान करान डायरेक्ट हार्डवेयर से इंटरेक्ट। ये जिस तरह इस तरह आपके कमरे में बल्ब ऑफ है तो इस क्या करो, इस करो स्विच ऑन, युथे स्विच ऑन करान पावर बल्ब में पावर, दपो ये विद इन सेकंड्स ये काम गई, स्विच करो ऑन तो पावर ऑफ। इसी तरह जब हम एक्शन, कोई एक्शन, ओपनिंग फाइल, डिलीटिंग फाइल, क्रिएटिंग फाइल, रीनेमिंग या फाइल, जो भी ऐप हम रन करते हैं एप्लीकेशन, जिस काम करान सो काम गसान कंप्यूटर हो या मोबाइल हो विद इन सेकंड्स। दैट इज व्हाई यह मच मोर पावरफुल कंप्यूटर सिस्टम। यह कैलकुलेशन करान, यह प्रोसेस करान डेटा वेरी फास्ट, युस न इंसान हेक करित। सो whenever user interacts with the machine, actually याद रखना है it interacts with the software of that machine, जिसको मैंने बोला एक इंटरफेस है। सो यहां पर देखो, यहां पर यूजर है और यहां पर इसका हार्डवेयर है, इसके बीच में देखो अथ मंजस वुचो, अथ मंजस सॉफ्टवेयर। मैंने बोला था कि सॉफ्टवेयर इज द इंटरफेस, सॉफ्टवेयर हमारा इंटरफेस है मशीन के साथ। सॉफ्टवेयर एक ट्रांसलेटर है विच ट्रांसलेट्स ओवर एक्शंस, ठीक है, या विच रिक्वेस्ट ओवर रिक्वेस्ट्स, किसको पास ऑन करता है, हार्डवेयर को। सो एक ट्रांसलेटर है बिटवीन यूजर एंड मशीन, एक इंटरफेस है बिटवीन यूजर एंड मशीन। So this is the definition, this is the diagram, मतलब ये थ्रू आमुत, आई होप कि तय आमुत समझ फिगर। ऑपरेटिंग सिस्टम वो एंड्रॉइड हो, वो विंडोज हो, कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो, whenever we interact with the machine, actually we interact with that operating system। वो हमारे लिए एक्चुअली मशीन को इंटरेक्ट, अगर इंटरेक्शन कर मशीन एक्चुअली तमिक ऑपरेटिंग सिस्टम करान तथ इंटरेक्ट। या दपो यह ऑपरेटिंग सिस्टम ऐसा बंदा है, ये ऐसा सॉफ्टवेयर है विच इंटरेक्ट, विच हेल्प्स अस टू इंटरेक्ट विद द मशीन। ठीक है, यह आवा समझ, डायग्राम आवा समझ। और याद रखना सॉफ्टवेयर आर ऑफ 3 टाइप्स। फिलहाल यहाँ पर 2 लिखे हैं इसने, सिस्टम सॉफ्टवेयर, तिम सॉफ्टवेयर, दो सॉफ्टवेयर विच आर यूज्ड बाय द सिस्टम इटसेल्फ, उसमें क्या आता है, ऑपरेटिंग सिस्टम। दूसरा टाइप क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। These softwares are those which are used by the user। यम सॉफ्टवेयर चलावान ऐप, तिमन नाव थोमुत शॉर्टस मज ऐप। Actually their full name is application software। That means यहाँ पर यूजर फॉर एग्जाम्पल तारिक है, वो क्या चला रहा है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। वो खुद इंस्टॉल हुआ है किस पर, ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम खुद इंस्टॉल हुआ है हार्डवेयर पर। कोई लेयर, ये लगभग 4 लेयर हैं। यहाँ पर लेयर 1 में बैठा है खुद यूजर जो चलाने वाला है, सु इंटरेक्ट करान एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर से। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पान इंस्टॉल गोमुत कत मज, ऑपरेटिंग सिस्टमस। ऑपरेटिंग सिस्टम पान इंस्टॉल गोमुत कत पे, हार्डवेयर से। गो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, दीज वर्क इन लेयर्स, स्टेप बाय स्टेप काम यहाँ पर होता है। तो ये हो गई डायग्राम, ये हो गए इसके नोट्स, ये डेफिनेशन पढ़ लेना। एग्जांपल्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम मैंने बताया, विंडो, मैक, एंड्रॉइड। और ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है हमारे लिए, ऑलमोस्ट एक पायलट है, एक मैनेजर है। इतन कंपनी मैनेजर सोरी मैनेजिंग संभाला, सोरी बिजनेस संभाला। सो ऑपरेटिंग सिस्टम परफॉर्म्स ऑल द बेसिक टास्क्स, जितने भी काम कंप्यूटर इस करान या पान कंप्यूटर करान, ये सारी काम कुछ करान ऐसे ऑपरेटिंग सिस्टम। इसमें क्या क्या है, फॉर एग्जाम्पल मैनेजिंग फाइल्स, हमें मैनेज करनी है फाइल्स, प्रोसेस करनी है, मेमोरी को मैनेज करना है, किसी को डिलीट करना है, किसी को रखना है, तो वो मैनेज करना है। इसी तरह ऑपरेटिंग सिस्टम
acts as the manager. So मैंने बताया already कि operating system च act करा साने खतर of manager of all the resources as computers manch ये machine च powerful at machine च वारिया capabilities अस हेको काम करित मगर तिम काम सारे करने खतर छु सु ऑर्डरस मज सु प्रॉपर एग्जीक्यूशनस मज ऑपरेटिंग सिस्टम हमारा मतलब अहम रोल करता है अदा. सो दिस ऑपरेटिंग सिस्टम इज आल्सो कॉल्ड रिसोर्स मैनेजर. ये नॉर्मल मैनेजर क्या है. फॉर एग्जांपल अगर हम स्कूल लेंगे, स्कूल में प्रिंसिपल होता है एक मगर ब्याह वाइस प्रिंसिपल सु काम करान. इसी तरह कोई कंपनी है वहां पर लगभग एक मैनेजर नहीं होता है, वहां पर बहुत से मैनेजर, हर किसी डिपार्टमेंट में अपना अपना एचओडी होता है. इसी तरह हर किसी डिपार्टमेंट में अपना अपना मैनेजर होगा. मगर यहाँ पर जो ये मैनेजर है रिसोर्स मैनेजर अमिस वारे कहीं बे कहें. सो ऑपरेटिंग सिस्टम हम यही बोलेंगे इट इज एन इंटरफेस बिटवीन यूजर एंड द मशीन. अगर आपको मशीन के साथ इंटरेक्ट करना है आपको पहले देखना है वो सॉफ्टवेयर इसमें इंस्टॉल है. फॉर एग्जाम्पल मैं बोलूंगा आपको जूम ऐप के साथ इंटरेक्शन करना है, आपको जूम ऐप चलानी है, व्हाट्सएप ऐप चलानी है. ये मोबाइल गोड मोबाइल अथस के उसके बाद मोबाइल है हाथ में मगर एंड्रॉइड सिस्टम ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होना चाहिए. अगर तथा ऑपरेटिंग कर ऐप इंस्टॉल. सो ऑपरेटिंग सिस्टम ही आपको माहौल देता है तो इंस्टॉल एनी ऐप. गूगल प्ले स्टोर जो है वहां से डाउनलोड हम ऐप्स करते हैं मगर यही में मोबाइलस मज या सिस्टमस मज ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर तेली बह डाउनलोड तेली हेकान चलवित. अगर न मे मोबाइलस मज ऑपरेटिंग सिस्टम देन इनकम्प्लीट है मेरा मोबाइल. ये हार्डवेयर प्रेजेंट है मगर इसका सॉफ्टवेयर मोबाइल का सॉफ्टवेयर, मेरा सॉफ्टवेयर नहीं, इसका सॉफ्टवेयर दैट इज सिस्टम सॉफ्टवेयर वो इंस्टॉल नहीं है. मेरा सॉफ्टवेयर तो जूम था, व्हाट्सएप था, गूगल मेल था या कोई और ऐप है. व्हेन ऑपरेटिंग सिस्टम इज इंस्टॉल आपको फिर वो माहौल मोबाइल में या कंप्यूटर में या डेस्कटॉप में मतलब मिलता है थ्रू विच वी कैन इंस्टॉल एनी ऐप. पत हेको चलवित जिसका ऑपरेटिंग सु माहौल आ. सो ये माहौल, इस माहौल को मतलब एक हिसाब मेरा जो कंप्यूटर है, मेरा जो लैपटॉप है, मेरा जो मोबाइल है ये तो मेरे पास है मगर इसको एक्टिवेट करने के लिए आई नीड ऑपरेटिंग, इसको ऑपरेट वो सॉफ्टवेयर. उसके बाद जो जब वो इंस्टॉल होगा उसके बाद ही मैं अपना ऐप इंस्टॉल करूंगा. तेली हेक बह पन ऐप चलवित नत इम्पॉसिबल बह क्या चलाव. अब नेक्स्ट है व्हाट आर द फंक्शंस, इंपॉर्टेंट फंक्शंस ऑफ एन ऑपरेटिंग. ये क्या काम करान साने खतर. गोड़े काम करान सिक्योरिटी. ऑपरेटिंग सिस्टम आप खुद देखो मोबाइल पर, अगर आपने देखे हैं होगे वो मोबाइल इन दपान काशत मोबाइल ब्लैक एंड वाइट स्क्रीन लकट प्यूंद आसान स्क्रीन ब्लैक एंड वाइट आसान जो 2006 2007 में आते थे. तथ मज कह फीचर तुम थो पैटर्न पासवर्ड या तुम थो पासवर्ड पन्निस मोबाइल, तुम थो पन्न डॉक्यूमेंटन पासवर्ड, तुम थो पन्न एपन पासवर्ड. ऐसा कोई चीज है उसमें नहीं है. तो पहला काम जो है अपने सिस्टम को बचाना फ्रॉम हैकिंग या फ्रॉम एनी थेफ्ट ऑफ डेटा, तो वो है सिक्योरिटी. ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोवाइड करा पासवर्ड प्रोटेक्शन. मोबाइल में भी हम यूज करते हैं. जब कंप्यूटर में यूज हुआ उसके बाद ही उसका वही फीचर ऐड हो गया मोबाइल में. तो पासवर्ड प्रोटेक्शन टू प्रोटेक्ट यूजर डेटा. ठीक है. सिमिलरली अदर टेक्निक्स लैपटॉपों में एक फीचर है. जिस तरह हमारे स्कूलों में बायो अटेंडेंस होती है इसी तरह लैपटॉप में भी एक फीचर है बायो अटेंडेंस. आपका पासवर्ड ओपन होगा तो वहां पर फिंगरप्रिंट या आई रेटिना हो सु पासवर्ड थम. फिंगरप्रिंट ये पासवर्ड थम. आप देखो बाहर ऑफिसों में तक गेटवे मतलब गेट जिसको हम दरवाजा बोलते हैं सु गेट कीपर तन क्या स्कूल मज काक सह त्राय यल हावोस कार्ड त्राय यल नहीं. वहां पर या तो आपका वो दरवाजा खुलता है या तो पासवर्ड आपको वो कार्ड हम देते हैं प्लास्टिक कार्ड
स्विच करा स्वैप, जिस तरह एटीएम स्वैप करते हैं वो मशीन पर, एटीएम के मशीन पर, पत सोन अकाउंट यूजर नेम पासवर्ड त्रावान तो कड़ान पोस। इसी तरह वहां पर ऑफिसों में बाहर या यहाँ पर भी तक या गि फिंगरप्रिंट स्कैन, नत गि रेटिना स्कैन, आई रेटिना, नत गि सोन मतलब आइडेंटिटी कार्ड स्वैप। सो सो पत करा मैच, ये बिकॉज ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम। वो जो मशीन है वहां पर, उसके अंदर बायोमेट्रिक अटेंडेंस मशीन, उसके अंदर भी ऑपरेटिंग सिस्टम है। सो ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोवाइड्स अस प्रोटेक्शन, it gives us various methods to protect our data। पासवर्ड रल, अगर तुम त्रो पन्निस मोबाइलस कुछ ऐप तुम पासवर्ड, अगर पासवर्ड रॉन्ग त्रो यह दप सोदी रॉन्ग। दूसरा है कंट्रोल ओवर सिस्टम परफॉर्मेंस। ये भी इंपॉर्टेंट है कि मोन सिस्टम वनकस यह कूता अत मज, इसमें कितना डेटा है, इसमें ये लैपटॉप या डेस्कटॉप या मोबाइल ये कर तुम ओनमुत। फॉर एग्जाम्पल किसी ने लाया होगा 2016 में अपना मोबाइल, 2000 पे चलावा, वो कूता अत मज डेटा गोमुत स्टोर, कचा ऐप इंस्टॉल गोमुत, तो ये अमिच परफॉर्मेंस क्या वनकस अमे मोबाइल या डेस्कटॉप, क्या मोबाइलस मज एड डेटा करान गोबान पत हैंग, पत लोद चलान। इसी तरह सिस्टम परफॉर्मेंस चेक करना, ऑपरेटिंग सिस्टम हेल्प्स अस टू चेक ओवर सिस्टम परफॉर्मेंस। आपका सिस्टम जो है आपने जो लाया है तो उसकी परफॉर्मेंस, अगर ये आज तुज काम 100 काम करा, यु तुम ओनवु यह करा 100 टास्क एट अ टाइम, अब ये 50 टास्क एट अ टाइम, हम बोले कि इसकी परफॉर्मेंस क्या होगी, डिक्रीज, रिड्यूस। अब ये तो खाली 50% काम करता है, बाकी कुछ नहीं कर रहा। सो वो चेक करना, जिस तरह आपका एग्जाम हम लेंगे तो उससे क्या होता है, उस एग्जाम से हम बच्चे की परफॉर्मेंस चेक करते हैं। इसी तरह सिस्टम की परफॉर्मेंस चेक करना कि सिस्टम कैपेबिलिटीज, सिस्टम का जो पावर है वो कितना है, तो वो भी चेक होता है बिकॉज ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम। अगर बासान सिस्टमस मज क्या प्रॉब्लम, इसमें कुछ फॉल्ट्स आ गए, इसमें कुछ पार्ट डैमेज हुआ है, तो वो ऑपरेटिंग सिस्टम ही हेल्प करता है हमें टू इम्प्रूव इट, टू इम्प्रूव इट इज हेल्थ। जिस तरह मैं बोला कि मेनिस मोबाइलस मज या डेस्कटॉपस मज वायरस, इसको हटाना है, इसको एलिमिनेट करना है, तो वो ऑपरेटिंग सिस्टम ही बोलेगा कि आप इंस्टॉल करो एंटीवायरस। और एंटीवायरस इंस्टॉल होता है किस पर, ऑपरेटिंग सिस्टम पर। ये मैं ऑपरेटिंग सिस्टम ही ऑपरेटिंग सिस्टम ही मैं दपा कि आपको ये डिफिकल्टी है आपके सिस्टम में, इनको दूर करो। यह पता सजेशन दिवान तु क्या करो। सो ये भी इंपॉर्टेंट चीज, कंट्रोल ओवर सिस्टम परफॉर्मेंस। हेकोन ऑपरेटिंग सिस्टम हेल्प करान कि अगर कोई एप्लीकेशन है वो सो ज्यादा मेमोरी, हेकोन सो स्टॉप कर, सो चलावान हफ्त पत हफ्त। वन ये मैं पाई बह चलावान हफ्त पत हफ्त, पूरे 6 दोहन क्या थवन बह यल, थवन बह स्टॉप। वो फीचर भी ऑपरेटिंग सिस्टम देता है। सो ऑपरेटिंग सिस्टम ट्रबल शूट, जो भी प्रॉब्लम सिस्टम में है उनको ठीक करना, उसको बोलते हैं ट्रबल शूटिंग, उनको ठीक करना, दैट इज ट्रबल शूटिंग। वो भी हमें इंफॉर्मेशन ऑपरेटिंग सिस्टम ही बोलता है। जॉब अकाउंटिंग थर्ड, जितने भी काम, जितने भी टास्क्स हम करते हैं सिस्टम पर, तिमन कामन दुन टाइम। बह दपो तह प्रिंसिपलस निश 100 बच्चे एट अ टाइम, इन प्रैक्टिकल फाइल चेक कर एट अ टाइम। कहाँ करेगा ये 100 या 500 स्टूडेंट आएंगे, सारी प्रैक्टिकल फाइल। हमें पता है कि आर्ट्स का रोल सबसे ज्यादा होता है, तो आर्ट्स लेट अस सपोज रोल 600 या 700 आर्ट 11th, मगर उसमें आर्ट्स 400 है। अगर 400 प्रिंसिपलस मज कर कॉपी चेक, सह कत एट अ टाइम, सह दी तह टाइम। वो बोलेगा आज दिन भर मुझे 50 स्टूडेंट आएंगे, उनके लिए कॉपी चेक होगी, मतलब फर्स्ट 50,
پھر نیکسٹ ڈے نیکسٹ 50 اینڈ سو آن. دیٹ مینس اکس ہفتس مز گژھِ کمپلیٹ. تو اسی طرح اس نے اپنا جو کام تھا اسٹوڈنٹ کو سائن کرنا وہ اس نے ڈیوائڈ کیا پر ڈے کے حساب سے. اتھے کینٛہہ یُتھُے أسۍ آپریٹنگ سسٹمس چھِ کٲم تہِ دِوان یہِ کٲم تہِ دِوان یہِ تہِ کر ہُہ تہِ کر, یہاں سے ڈاؤن لوڈ, یہاں سے کچھ مووی چل رہی ہیں, یہاں سے کچھ ٹائپنگ چل رہی ہے, تو آپریٹنگ سسٹم کو ایٹ اے ٹائم کران تمس اکہ حساب پریشر تراان ژٕ کر ہُہ تہِ کٲم ایٹ اے ٹائم سورُے کرُن. وہاں سے اسکیننگ ہو رہی ہے, وہاں سے پرنٹ ہو رہا ہے, یہاں سے کوئی ڈیٹا انٹر کر رہا ہے. بہ ہیٚکہٕ یتھ ہیٚکہٕ بہٕ کینٛہہ انٹر کٔرِتھ, بہٕ ڈیٹا یہ چھِ کٲم اکھ آپریٹنگ سسٹم. یپٲرۍ چھُس بہٕ پرنٹ کران, یپٲرۍ کر بہٕ پرنٹ یہ سۄ تہِ چھِ کٲم. یپٲرۍ چھُ مےٚ ڈاؤن لوڈ چلان. گوٚو آپریٹنگ جتھے آپ دیکھو نیچے ییٖژاہ ایپ چھِ مےٚ سارے اوپن. یہ ایپس اوپن مطلب یم چھِ کامہِ, دیز آر ٹاسکس وچ مطلب یُس آپریٹنگ سسٹمس چھُ پرفارم کرٕنۍ یم کامہِ. سو اس کے لیے آپریٹنگ سسٹم کِتھ کٔنۍ کرِ تِمن ٹریٹ یمن کامٮ۪ن. کیٛاہ یہِ چھا مےٚ زانٛہہ دپان ژٕ کرُکھ اجہِ کامہِ بنٛد, بہٕ تھوٚکسَے, بہٕ ہیٚکے نہٕ یم کامہِ کٔرِتھ, بہٕ کرے اکی یِتھ کٔنۍ پرنسپل دپہِ ایٹ اے ٹائم میں نہیں کروں گا, میں کروں گا ایک بندے کو ایک ٹائم سائن. سُہ ہیٚکہِ سُہ ہیٚکہِ اسہِ پر ڈے ہیٚکہِ سُہ دٔپِتھ اگرے 50 نفر یِن أمِس نِش سائن کرنہٕ 50 اسٹوڈنٹ, وہ بول سکتا ہے جی آپ 5 منٹ کے بعد آؤ. مگر آپریٹنگ سسٹم چھا اسہِ دپان تۄہہِ یِم کامہِ مےٚ تھایوٕ بہٕ کرو نہٕ تُہۍ 5 منٹ پتہٕ یِیِو, نہیں. بیکاز اس کا دوسرا کام یہ بھی ہے جاب اکاؤنٹنگ. جاب اکاؤنٹ مطلب جو کام ہم نے دی تھی اس کو ان کا ٹریک آؤٹ کرنا, تم کوٚت واتہِ تم کامہِ. سو آپریٹنگ سسٹم کیپس ٹریک آف ٹائم اینڈ ریسورسز. جو میں نے پہلے بتایا تھا کہ کوئی بھی ایپ ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے, کوئی بھی پروگرام ایگزیکیوٹ مطلب وہ چلاؤن. تُہۍ کٔرِو واٹس ایپ اوپن, پتہٕ چھُ آسان چلاوان, تُہۍ کٔرِو فیس بک, تُہۍ کٔرِو انٹرنیٹ اوپن, سُہ گوٚو چلاوُن, ایگزیکیوٹ چھُ تتھ دپان. کوئی بھی ایپ کوئی بھی پروگرام ایگزیکیوٹ چلانے کے لیے آپریٹنگ سسٹم کے پاس ریسورسز ہونے چاہیے. یہ چھُنہٕ وۄنۍ اَسہِ آسان پاے کِہیٖنۍ. بہٕ دپو تۄہہِ آپ کی ایجوکیشن کو چلانے کے لیے آپ کے پیرنٹ کے پاس پیسہ ہونا چاہیے, اور یہ حقیقت ہے. کانٛہہ تہِ بچہِ پننس پیرنٹس پرناونہٕ خٲطرٕ گژھان تٔمِس آسان پونٛسہٕ, تٔمِس گژھِ آسٕنۍ تیٖژاہ پراپرٹی, تٔمِس منٛز أسۍ دپو جنرلس منٛز تٔمِس گژھن آسٕنۍ ریسورسز. بزنس چلانے کے لیے کسی کو بزنس مین کو ریسورسز ہونے چاہیے, اتی ہیٚکہِ سُہ چلٲیِتھ. یِتھے کٔنۍ آپریٹنگ سسٹمس چھِ اَسہِ واریاہ کامہِ دِژمٕژ, وہ چلانے کے لیے اس کے پاس ریسورسز ہونے چاہیے. سو ہر کسی کام کو کے لیے اس کو ریسورس ہونے چاہیے. اینڈ سُہ پتہٕ ٹریک آؤٹ کرُن فلٲنۍ کٲم دِژییکھ تمہِ خٲطرٕ چھِ فلٲنۍ ریسورس ضروٗرت, تِم چھا ٹھیٖک, تِم وٲتیٛا تٔمِس نِش, سُہ گوٚوا سُہ جاب ڈن. تو وہ سارا ٹریک آؤٹ اس کو کرنا ہے, اس کو ایک حساب سے مانیٹر کرنا ہے کہ کام اچھی طرح ہو رہا ہے. جس طرح اس کا ویکسینیشن ڈرائیو ہو رہی ہے, تو گورنمنٹ مانیٹر کر رہی ہے کہ ہر کسی بندے کو جو 18+ ہو اس کو ویکسین ہو رہی ہے. مانیٹر کرنا کہ ان کا مقصد ہے پورے پاپولیشن کو ویکسین کرنا. اسی طرح یُس تہِ کٲم أسۍ دِوان چھِ اس کو یہِ کیٛاہ کٲم دِژ تہٕ اوٗرۍ چھےٚ, نہیں, اس کو ٹریک آؤٹ کرنا ہے. ہر کوئی کام کے لیے ریسورسز اویلیبل ہیں, اگر نہیں ہے مینیج کرنا ہے, اس کو دینا ہے. نہ تو گژھِ سون سسٹم جس طرح موبائل کبھی کبھار یِتھُے أمِس واریاہ کامہِ ہُپٲرۍ چھِ اوپن کران یپٲرۍ تہِ کران ڈاؤن لوڈ, واریاہ کامہِ چھِ أمِس ایپٕس چھِ گژھان واریاہ, یہِ چھُ گژھان ہینگ. وہ اس کے بعد کیا کرتے ہیں ریسٹارٹ موبائل, کیوں تم ایپ چھِ گژھان پتہٕ سٹاپ. اکھ چھُس دپان مےٚ دِ اکھ چیٖز, یِتھ کٔنۍ بہٕ دپو تۄہہِ پرنسپل کو آئے گا یہاں سے مجھے سائن کرو, یہاں سے مجھے اٹیچ, سۄ گژھِ پریشان. سو جاب اکاؤنٹنگ کا مطلب یہاں پر جو جاب میں نے دیا تھا, یو ہیو ٹو ڈن اٹ, یو ہیو ٹو مینیج اٹ. کس طرح آپ ریسورسز مینیج کرو, کس طرح یہ کمپلیٹ, یو ہیو ٹو ڈو اٹ. ایرر ڈیٹیکٹنگ ایڈس. اب لیٹ اس سپوز أمِس دیُت اَسہِ واریاہ کٲم آپریٹنگ سسٹمس, یہِ چھُ پنٕنۍ کِنۍ کران, وۄنۍ ترٲوٕس بیٚیہِ کٲم, أمِس بیٚیہِ کٲم تہٕ وۄنۍ چھُنہٕ یہِ مانٲنی, یہِ گۄبیو. أسۍ چھِ دپان یا موبایلس منٛز چھُ تیوٗتاہ ڈیٹا گوٚمُت سٹور, یہِ چھُنہٕ کلک کران, یہِ چھُ واریاہ پتہٕ ریسپانڈ ٹایم لگان. تو پرابلم کیا ہے, آپریٹنگ سسٹم کو مجھے بولنا ہے, بہٕ کتہِ
بہ ہیٚکہٕ نہٕ اِنسان ہیٚکہِ نہٕ پانہٕ ڈِٹیکٹ کٔرِتھ أمِس چھا میموری زیادٕ گٔمٕژ أمِس کیٛاہ چھِ پرابلم گٔمٕژ أمِس چھا وائرس یا کچھ اور پرابلم ہے تو وہ ایرر ڈیٹیکشن ایز ویل ایز کریکشن وہ بھی اس کی ہیلپ یوزر کو بولنا آپ کو یہ آپ کی جو ایپ ہیں دس ایپ ٹیکس مور میموری دس ایپ یہ ایپ جو ہیں یہ واریاہ میموری نوان یہ ایپ ات گژھِ آسٕنۍ واریاہ اس طرح میں بولوں گا کوئی ایپ ہوتی ہے تُہۍ ڈاؤن لوڈ کران یا بہٕ دِمو تۄہہِ نوٹس فایل تتھ آسہِ سائز میموری سائز آسہِ تتھ واریاہ سُہ گژھِ نہٕ ڈاؤن لوڈٕے تُہۍ دٔپِو سر یہِ نہ چھُنہٕ ڈاؤن لوڈٕے گژھان اتھ حظ چھُ بلاے اکھ سائز بڑی فائل ہے اس کا سائز لارج ہے اس کو ٹائم لگتا ہے اسی طرح اگر ایررز آ گئے کسی ایپ چلو سو اوپنی گژھان بیکاز آف ایرر کچھ ایرر آ گیا وہ جو وہاں سے میسج آنی چاہیے دس ایپ ڈز ناٹ ورک آن یور موبائل یا آن یور ڈیوائس وہاں سے کچھ میسج آنا چاہیے سو دیٹ یوزر ڈیٹیکٹ کہ پرابلم کیا ہے سو آپریٹنگ سسٹم کو وہ بھی مانیٹر کرنا ہے اگر ایرر کو جنریٹ سو یوزرس تامت واتناؤن اسی طرح کوآرڈینیشن بٹوین ادر سافٹ ویئر اینڈ یوزرز نیکسٹ فنکشن ہے آپریٹنگ سسٹمس یہ تم آمز تھاونہ کہ یہ کرے کوآرڈینیٹ باقین سافٹ ویئرن سے دیکھو آپ کے موبائل پر اینڈرائڈ آپریٹنگ سسٹم ہے ٹھیک ہے جب آپ نے موبائل لایا ہوگا مطلب شاپ کیپر کے پاس خریدا ہوگا ٹائم وزی واٹس ایپ ایپ یا زوم ایپ انسٹال نہیں زوم ایپ واٹس ایپ ایپ فیس بک ایپ دیز آر تھرڈ پارٹی مطلب یہ بیٚیہِ کٲنٛسہِ کمپنی بنومُت یہ سافٹ ویئر یہ بنومُت تمو یمو اینڈرائڈ آپریٹنگ سسٹم بنو یا جنہوں نے اس موبائل کو بنایا ہوگا مینوفیکچر کیا ہوگا وہ تو کسی اور کل میں بھی ایپ بناؤں گا دم پن ایپ بنوت پتہ دپو کرو سا انسٹال دیٹ مینس آپ کا آپریٹنگ سسٹم الاو کرنا چاہیے ٹو انسٹال مائی ایپ یا آپ کا آپریٹنگ سسٹم جو آپ کے موبائل میں انسٹال ہوا ہے دیٹ شوڈ بی کمپیٹیبل ود مائی ایپلیکیشن سافٹ ویئر کبھی کبھار کوئی سافٹ ویئر ایپلیکیشن چھن چلان کنس موبائلس پہ مے بی آپ نے کبھی کبھار دیکھا ہوگا کانٛہہ ایپ چھِ أسۍ گوگل پلے سٹور پہ کران انسٹال سۄ چھِ دپان دس ایپ ڈزنٹ ورک آن یور موبائل ڈیوائس بیکاز یہ چھنہٕ کمپیٹیبل ود یور آپریٹنگ سسٹم یہ آپ کے موبائل کے ساتھ کمپیٹیبل نہیں ہے اور یہ ہوتا ہے سو یہی ہے کوآرڈینیشن بٹوین ادر سافٹ ویئر ہمارا جو آپریٹنگ سسٹم ہے یہ گژھِ کوآرڈینیٹ کرن باقین سافٹ ویئرن سۭتۍ مطلب سٲنِس سسٹمس پہ سٲنِس موبائلس پہ گژھن باقی ایپ تہِ انسٹال گژھِتھ کرنہِ أسۍ دپو فلٲنۍ ایپ چھِ چلان فلٲنۍ چھنہٕ چلٲنی تیٚلہِ کیٛاہ دپو أسۍ یا موبائل چھُنہٕ ژےٚ اصل کِہیٖنۍ أسۍ کھالو نہٕ تتٮ۪ن خطا جس نے وہ ایپ بنائی ہوگی أسۍ دپو چون موبائل چھُنہٕ اصل کِہیٖنۍ تو یہ ہے کوآرڈینیشن اٹ شوڈ بی کوآرڈینیٹ ود ادر سافٹ ویئر کمپنی جنہوں نے وہ ایپس بنائی میموری مینجمنٹ دس از ویری امپورٹنٹ میموری مینجمنٹ یمس اس موبائلن مز ڈیٹا ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں یوٹیوب سے یا واٹس ایپ سے یا any other source سے تو اکہ وز چھ میموری کارڈ یوان فل پتہ کیا کرو اس انوا نو موبائل بیکاز اس گو میموری کارڈ یا اس کرو کم اس انو نو میموری کارڈ مگر بیاکھ آپشن میموری کو پراپرلی مینیج کرنا آپ کا میموری کارڈ 64 GB ہے یا 128 GB ہے یا 32 یا 16 GB ہے اس میموری کو آپ کو مینیج کرنا ہے جس طرح ہمارا پرنسپل اپنے سکول کو مینیج کرتا ہے جتنے ریسورسز اس کو ہیں تمنی ریسورسن مز تمس مینیج پن سکول کرن مینیجر کو اپنی کمپنی مینیج کرنی ہے جتنے ریسورسز اس کو اویلیبل ہیں اتنے ہی ریسورسز سے ان کو مینیج کرنا ہے اسی طرح آپ کا میموری کارڈ 16 GB ہے within 16 GB you have to manage your data that means you have to delete یُتھُے تۄہہِ باسوٕ مےٚ سا وٕچھ یہِ ویڈیو پتہٕ کیٛازِ چھُس تھاوُن سٹور کٔرِتھ پنُن موبائلس منٛز یہ کرو ڈیلیٹ تو وہ ڈیلیٹ کرنے کے لیے کون سا ڈیٹا آپ کو رکھنا ہے کون سا ڈیٹا نہیں رکھنا ہے کس ڈیٹا کو پروٹیکشن رکھنی ہے پاسورڈ کون فائل ہڈن رکھنی ہے سو میموری مینجمنٹ اس جو یہ کرتا ہے مطلب کچھ کران اس میموری مینیج
ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम करता है. आपको अलो करता है मेमोरी मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम टू डिलीट, तो ये क्यों डिलीट आराम सान पाने मोबाइल पे डेटा कर. तो ये जहाँ दपान ऑपरेटिंग सिस्टम ये फाइल करो ना डिलीट. आप डिलीट आपने डिलीट का बटन प्रेस किया, पता देखें ऑपरेटिंग सिस्टम बसा करे डिलीट नहीं, वो तो डिलीट करता है. दैट इज हाउ ऑपरेटिंग सिस्टम मैनेजेस या हाउ ऑपरेटिंग सिस्टम एलोकेट्स मेमोरी टू योर एप्लीकेशन. हाउ ऑपरेटिंग सिस्टम डीएलोकेट्स. आपने फाइल को इंस्टॉल किसी ऐप को इंस्टॉल की तो सो ऐप रट ना क्या जाय डाउनलोड गसान सो रट क्या एमबीएन में जाय तमिस दिन जाय वो ऑपरेटिंग सिस्टम देता है. अगर कोई ऐप आपने डिलीट की तो वो डिलीट करने के बाद उस मेमोरी तक फ्री गई क्या तम गो जाय रटम क्या फॉर एग्जाम्पल 20 MB. अब आपने उस ऐप को डिलीट किया या उस फाइल को डिलीट किया, वहां से जो मेमोरी रिलीज हो गई उसको फिर से अपनी जगह रखना. दैट इज द जॉब ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम. उसको हम बोलते हैं एलोकेट मेमोरी करना एज वेल एज डीएलोकेट. डीएलोकेट मतलब वो फ्री करें. ना तो करो डेटा डिलीट मगर सो फ्री मेमोरी गि फ्री एज कहें सो तो ऑक्यूपाई नहीं, तेरे गि मेमोरी फिल जल्दी. उसको फ्री अवेलेबल मेमोरी में ऐड करना है, वो कौन करेगा ऑपरेटिंग सिस्टम. प्रोसेस मैनेजमेंट. प्रोसेस मैनेजमेंट मैंने पहले ही बोला कि जितने भी एप्स ये प्रोसेस रन करान एट अ टाइम, ये मेरा सिस्टम है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 प्रोसेस में चलमत, 10 एप्लीकेशन में एट अ टाइम रन. इनको चलाना, इनको रिसोर्स देना, इनको फॉर एग्जाम्पल रिसोर्स का मतलब मेमोरी इनको देना, इनको CPU देना टू एग्जीक्यूट. ये कुछ ऐप पे क्लिक करान दपान खुले, एक्चुअली खुलने के लिए इसको मेमोरी चाहिए एक रिसोर्स. दूसरा CPU चाहिए मतलब माइक्रो प्रोसेसर. ये खुलान बिकॉज ऑफ माइक्रो प्रोसेसर. परमिशन दिवान खुल सा बिकॉज वी कॉल दैट ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर. मैं कोई चीज उठाऊंगा, मैं कुछ खाऊंगा, सह बह खान मे बॉछ लगान ये मैं ब्रेन दपान चलो जी बॉछ, मे ब्रेन दपान कर हुक्म. इसी तरह इसको भी कंप्यूटर में भी ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर क्या है माइक्रो प्रोसेसर. जब यूजर किसी फाइल पर क्लिक करता है टू ओपन दिस फाइल तो वो क्लिक उसकी सिग्नल पहुंचती है माइक्रो प्रोसेसर के पास थ्रू ऑपरेटिंग सिस्टम. और माइक्रो प्रोसेसर पान हार्डवेयर एक चिप है, इस तरह हमारा मेमोरी कार्ड है. तमिस इंटेलिजेंस इंसान त्रम कर डिटेक्ट इंसान से सिग्नल ये सह दपान. जब वो माइक्रो प्रोसेसर परमिशन देगा तब आपकी फाइल या एप्लीकेशन ओपन होगी. अगर न परमिशन दी तेल गि ओपन. कुछ सात दपान फाइल डज नॉट ओपन क्योंकि माइक्रो प्रोसेसर आपको इजाजत नहीं देता है. तो यहाँ पर लास्ट मिनट मतलब लास्ट गि क्लास स्टॉप तो तुम समझो क्लास गई ओवर. लास्ट डिवाइस मैनेजमेंट मे भी ये कल हम करेंगे इंशाल्लाह, टाइम नहीं है. डिवाइस इसमें 2-3 और हैं. तो ये आवा समझ टॉपिक फंक्शंस ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम. इस पर क्वेश्चन आएगा, डेफिनेटली आएगा. इस यूनिट के 12 मार्क्स हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं. डेटाबेस हमने कंप्लीट किया है, यम गई 12 मार्क्स गई 20 मार्क्स. अम पे ब्या यूनिट तथ 12 मार्क्स गई 32. अस 60 अन 60 मज बाकी ये बस करो तमो बाकी मज गो 50% कोर कंप्लीट. युथी ये सपदाओ ये चैप्टर ये यूनिट तो तम पे ब्या यूनिट तम पे गसन लगभग 32 मार्क्स कंप्लीट.